क्या हड्डी जिन्नों की खुराक है? सैयदना इब्न मसूद से मरवी है कि रसूल करीम ने जिन्नात के एक गिरोह को मुखातिब करके फरमाया, हर हड्डी जिस पर बिस्मिल्लाह पड़ी गई तुम्हारे हाथों में वो पहले गोश्त की बानिस्बत ज़्यादा पुर होगी और हर मींगनी अगोबर तुम्हारे जानवरों के लिए चारा है। अपने इंसानों को मुखातिब होकर फरमाया, तुम मींगनी और गोबर से इस्तिंजा न करना क्योंकि ये तुम्हारे जिन भाइयों की खुराक है। सैयदना अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे पत्थर ला कर दो, मैं उनके साथ इस्तिंजा करूं, मगर हड्डी और गोबर ना लाना। मैंने कहा, हड्डी और गोबर क्यों नहीं? आपने फरमाया, मेरे पास नसीबियन के जिन्नों का वफद आया तो उन्होंने मुझसे खुराक का सवाल किया तो मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ये जिस हड्डी और गोबर पर भी गुजरे तो वो इसे बतौर खुराक पाए। क्या जिन मुज़क्कर मुअन्नस भी होते हैं? जी हाँ, जिन मुज़क्कर व मुअन्नस भी होते हैं। सैयदना अनस से मरवी है कि जब रसूल करीम बैत अल-खला में दाखिल होते तो फरमाते, ए अल्लाह, मैं नापाक जिन्नों और नापाक जिन्नियों से तेरी पनाह चाहता हूँ। इमाम इब्न अल-असीर फरमाते हैं, खुस खबीस की जमा है और खुबाइस खबीसा की जमा है। इससे आपकी मुराद मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों सिन्फ़ों के जिन्न। और मालूम है कि इनमें निकाह और शादी का निज़ाम भी मौजूद है, तो फितरी तौर पर निकाह मुज़क्कर और मुअन्नस के दरमियान ही होता है। क्या हर घर में जिन मौजूद होते हैं? जी हाँ, रसूल करीम ने फरमाया, बेशक उन घरों को आबाद करने जिन वाले हैं, जब तुम उनमें से किसी चीज़ को देखो तो 3 दिन उन पर तंगी करो, यानी उनको निकलने का हुक्म दो। अगर वो चला जाए तो ठीक, वगरना इसे कत्ल कर दो क्योंकि वो काफिर है। एक दूसरी रवायत में है कि रसूल अकरम ने फरमाया, बेशक मदीना मुनव्वरा में जिन्नों के एक गिरोह ने इस्लाम कबूल किया है, तो जो शख्स उनमें से किसी को घर में देखे तो 3 मरतबा इसे खुरूज का हुक्म दे। इसके बाद अगर वो जाहिर हो तो उसे कत्ल कर दे क्योंकि वो शैतान है। घरों में जिन्नों की मनपसंद जगहें कौन सी हैं? तहारत खाने, गाने बजाने और खेल कूद की जगहें, वो जगहें जहां तस्वीरें हों। इसीलिए रसूल करीम ने हमें तालीम दी है, जैसा कि सैयदना अनस भी उनकी हदीस है कि नबी करीम जब बैत अल-खला में दाखिल होते तो दुआ पढ़ते थे, ए अल्लाह, मैं नापाक जिन्नों और नापाक जिन्नियों से तेरी पनाह चाहता हूँ। क्या जिन्नात अल्लाह की कुदरत से भाग सकते हैं? फरमान इलाही है, ए जिन्नो अनस की जमात, अगर तुम ताकत रखते हो कि आसमानों और ज़मीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ, किसी गलबे के सवा नहीं निकलोगे। यानी तुम अल्लाह के अमर से भागने की कुदरत नहीं रखते, बल्कि अल्लाह ताला की कुदरत तुम्हारा इहाता किए हुए है। तुम अल्लाह के हुक्म से नफूज नहीं कर सकते। तुम जहाँ कहीं चले जाओ तुम्हारा घेराव है, और हश्र के मकाम में तो फरिश्ते 7 सफ़ों में हर जानिब से मखलूक़ात को घेरे हुए होंगे, कोई भी जाने की जुर्रत नहीं कर सकेगा। यानी सिर्फ अल्लाह के हुक्म व इरादे ही से निकल सकेगा। क्या सांप जिन्नात में से हैं? जी हाँ, फरमान नबवी है, सांप जिन्नों की मस्ख शदा सूरत है, जैसा कि बनी इसराइल के बाज़ अफराद बंदर और खंजीर बना दिए गए थे। क्या जिन्नों को मौत आती है? इंसानों और दूसरी ज़ीरू चीज़ों की तरह जिन्नात पर भी मौत तारी होती है। सैयदना इब्न अब्बास से मरवी है कि आपने फरमाया, ए अल्लाह, तो वो जिंदा है जिस पर मौत नहीं और जिन्नो अनस मर जाते हैं। क्या इंसानों और जिन्नों का बाहम मदद लेना मुमकिन है? जी हाँ, फरमान इलाही है, और जिस दिन वो उन सब को जमा करेगा, ए जिन्नों की जमात, बिलाशुबा तुमने बहुत से इंसानों को अपना बना लिया, और इंसानों में से उनके दोस्त कहेंगे, ए हमारे रब, हमारे बाज ने बाज से फ़ायदा उठाया और हम अपने इस वक्त को पहुंच गए जो तूने हमारे लिए मुकर्रर किया था। वो फरमाएगा, आग ही तुम्हारा ठिकाना है, इसमें हमेशा रहने वाले हो मगर जो अल्लाह चाहे। बेशक तेरा रब कमाल हिकमत वाला, सब कुछ जानने वाला है। यानी ए मोहम्मद, याद कीजिए इस दिन को जब हम जिन्नों और इंसानों में से उनके दोस्तों को जो दुनिया में उनकी इबादत करते थे इकट्ठा करेंगे। ए जिन्नों के गिरोह, तुमने इंसानों को भटकाने और गुमराह करने की सूरत में बहुत सा फ़ायदा उठाया है। इंसानों में से जो जिन्नों के दोस्त थे वो कहेंगे, ए हमारे रब, हमने एक दूसरे से फ़ायदा उठाया है। अल्लाह ताला की मखलूक में अल्लाह के ख़िलाफ़ फ़ैसला देना किसी को ज़ेबा नहीं, और न जन्नत व जहन्नम में दाखिल कर सकता है, जबकि जिन्नात का इंसान औरतों से मुबाशरत जिमात की भी शनीद है।
عورتوں سے میل جول کے وقت بالخصوص عشق و جادو کے حالات میں کہ کوئی عورت کہتی سنائی دیتی ہے کہ اس جن نے اپنا کام پورا کیا اور مجھ سے منی کا خروج ہوا، اور کوئی عورت کہتی ہے جن کا مجھ سے جمع کرنا میرے خاوند کے مجھ سے جمع کرنے سے بہتر ہے۔ مردوں سے بھی اس طرح کی باتیں ممکن ہیں، اس لیے کہ بعض جننا ہے مردوں کی عاشق ہے۔ یہ سارا معاملہ خواب کے ذریعے ہوتا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ جن اس کے محبوب کی صورت میں یا کسی پڑوسی کی صورت میں یا مرغ کی صورت میں یا کسی ناپسندیدہ شخص کی صورت میں بھی آ جاتے ہیں۔ کیا سابقہ امتوں میں بھی جنات کی پوجا کی جاتی تھی؟ فرمان الہی ہے، وہ کہیں گے تو پاک ہے تو ہمارا دوست ہے، نہ کہ وہ، بلکہ وہ جنوں کی عبادت کیا کرتے تھے، ان کے اکثر انہی پر ایمان رکھنے والے تھے۔ یعنی تو اس بات سے پاک دم برا ہے کہ تیرے ساتھ کوئی دوسرا اللہ و معبود ہو، یعنی ہم تیرے بندے ہیں اور ان مشرکین سے براق کا اظہار کرتے ہیں۔ وہ ہمارے دوست نہیں تو ہمارا دوست ہے، یعنی وہ شیاطین و جن ان کے لیے بتوں کی پوجا کو مزین کر کے پیش کرتے اور ان کو گمراہ کرتے ہیں۔ سو آج تمہارا کوئی کسی کے لیے نہ نفع کا مالک ہے اور نہ نقصان کا، یعنی آج قیامت کے دن تم کو وہ لوگ جن کے نفع کی تم کو امید تھی، بتوں اور شریکوں میں سے تم کو نفع نہیں دیں گے جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے تھے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان بھی ہے، اور انہوں نے جنوں کو اللہ کے شریک بنا دیا، حالانکہ اس نے انہیں پیدا کیا اور اس کے لیے بیٹے اور بیٹیاں کچھ جانے بغیر تراش لے۔ وہ پاک ہے اور بہت بلند ہے اس سے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ یہ ان مشرکین کا رد ہے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کی بھی پوجا کی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک کیا، یعنی انہوں نے جنوں کی عبادت کی جواب اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنے شرک و کفر سے ان کو شریک ٹھہرا لیا۔ اگر کہا جائے کہ وہ تو بتوں کی پوجا کرتے تھے تو جنوں کی عبادت کیسے ہو گئی؟ اس لیے کہ انہوں نے بتوں کی پوجا صرف جنات کی اطاعت کرتے ہوئے کی۔ ایسے لوگوں کی مثال اس شخص کی طرح ہے جو دیگر لوگوں کے ساتھ کسی سفر پر نکلا تو راستہ گم کر بیٹھا، شیاطین و جنات نے اسے مخبوط کر دیا اور زمین میں بھٹکا دیا، جبکہ اس کے ساتھی سیدھے راستے پر ہی قائم رہے اور اسے بھی اپنی طرف سیدھے راستے پر بلاتے رہے۔ اس شخص کی طرح جسے شیطانوں نے زمین میں بہکا دیا، اس حال میں کہ حیران ہے، اسی کے کچھ ساتھی ہیں۔ یہ وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو قبول نہیں کرتا، بلکہ اس نے شیطان کی اطاعت کی اور زمین میں معصیت کے کام کیے، حق سے ہٹ گیا اور گمراہ ہوا، کیونکہ ہدایت اللہ تعالیٰ ہی کی ہدایت ہے، اور جس کی طرف جنات شیاطین بلاتے ہیں وہ گمراہی ہے۔ کیا میں نے تمہیں تاکید نہ کی تھی اے اولاد آدم کے شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنی آدم میں سے ان کافروں کے لیے ڈانٹ ہے جنہوں نے شیطان کی پیروی کی، حالانکہ وہ ان کا واضح دشمن ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، حالانکہ اللہ نے انہیں پیدا کیا اور وہی انہیں رزق دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ملکیت میں جن کا حجم کیا ہے۔ ابو ذر سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندو، اگر تمہارے اگلے پچھلے جنات و انسان سب ایک میدان میں جمع ہو کر مجھ سے سوال کریں تو میں ہر ایک کو اس کی مطلوبہ چیز عطا کر دوں تو پھر بھی میرے خزانے میں کمی نہیں آئے گی، مگر ایسے ہی جیسے ایک سوئی سمندر میں ڈبو کر نکال لی جائے تو جتنا پانی سوئی نے سمندر سے کم کیا ہے، ایسے ہی تمام جنات و انسان کو ان کی مطلوبہ چیزیں عطا کرنے سے میرے خزانوں میں کمی آ سکتی ہے، یعنی کوئی نہیں آئے گی۔